अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, कई सारे अहम ख़बरें हैं ख़ासकर गज़ा के ताल्लुक़ से। वहाँ क्या हो रहा है, जंगबंदी को लेकर एक नई तजवीज़ पेश की गई है, वो क्या है, उसको लेकर क्या रद्द-ए-अमल सामने आ रहे हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। उसके साथ ही कल मोसाद के हेडक्वार्टर के करीब जो रनओवर वाक़या पेश आया था, एक ट्रक ने टक्कर मारी थी, उस वाक़े के ताल्लुक़ से मज़ीद तफ़सीलात हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। और भी हिंदुस्तान से जुड़ी कुछ अहम और ख़ास खबरें हैं। तो नाज़रीन, तमाम खबरों के लिए देखते रहिए खबरनामा। तल अवीव में मोसाद के हेडक्वार्टर के करीब कल एक रनओवर वाक़े में मरने वाले इसराइली फ़ौजियों की तादाद बढ़कर 5 हो गई है। कल मोसाद के हेडक्वार्टर के करीब एक ट्रक ने बस स्टेशन पर मौजूद लोगों को कुचल दिया था, जिसके नतीजे में 20 फ़ौजियों समेत 50 अफराद ज़ख्मी हुए थे, जबकि जो ट्रक ड्राइवर था उसकी गोली लगने से जो है वो मौत वाक़ हुए है। बताया जा रहा है कि हमलावर मशरक़ी यरूशलेम से था, उसका नाम रामी नसरुल्लाह बताया जा रहा है, जो कि एक फ़लस्तीनी है। इसराइल के गज़ा पर हो रहे वहशियाना हमलों के ख़िलाफ़ ये जो हमला हुआ है, इस तरह की बातें जो है वो कही जा रही है। और लिबनानी हिज़्बुल्लाह ने कहा है कि उसके जंगजुओं ने चौथी बार फ़ातिमा गेट पर इसराइली काबिज़ फ़ौज के एक इज्तिमा को मिसाइल से निशाना बनाया है, जिससे कई इसराइली फ़ौजी ज़ख्मी और हलाक हुए हैं। वहीं गज़ा और लिबनान में लड़ाई के दौरान मज़ीद 2 इसराइली फ़ौजी हलाक हो गए हैं। इसराइली फ़ौज के मुताबिक जनूबी लिबनान में लड़ाई के दौरान उसका फ़ौजी जो है वो मारा गया है, जिसके बाद लिबनान में मरने वाले फ़ौजियों की तादाद कल की अगर बात की जाए तो वो 5 हो गई थी। इससे कबल इसराइली फ़ौज की जानिब से हिज़्बुल्लाह के साथ झड़प में 4 रिज़र्व फ़ौजियों की हलाकत और 14 ज़ख्मी होने की उन्होंने तस्दीक कर दी थी। गज़ा में इसराइली जारियत पर लगाम लगाने के लिए गुज़िश्ता कुछ महीनों से अमेरिका, मिस्र और कतर की सालिसी में जंगबंदी मुज़ाकरात जारी हैं। हालांकि सालिसों को अपनी कोशिश में अभी तक कोई ख़ास कामयाबी हासिल नहीं हुई है। तमाम अब मिस्र के सदर ने ऐलान किया है कि उनके मुल्क ने इसराइल और हमास के दरमियान 2 रोज़ा जंगबंदी की तजवीज़ पेश की है। मिस्री सदर के मुताबिक इस तजवीज़ में कुछ फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई और महसूर गज़ा के लिए इंसानी इमदाद की फराहमी शामिल है, और इसके तहत जो है 4 इसराइली जो कैदी हैं उन्हें रिहा किया जाएगा। मिस्री सदर का कहना था कि इसका मकसद सूरत हाल को अब मज़ीद आगे बढ़ाना है। उन्होंने कहा कि आरसी जंगबंदी के निफाज के 10 दिन के अंदर जंग के ख़ात्मे के लिए मुज़ाकरात जो है वो दोबारा शुरू होने चाहिए। वहीं खबरें ये आ रही हैं कि नेतन्याहू ने आरजी जंगबंदी की तजवीज़ जो है वो मुस्तरद कर दी है। ये बात इसराइली टीवी चैनल 12 ने ज़राए के हवाले से बताई है। वहीं चैनल के मुताबिक सिक्योरिटी ज़िम्मेदारान की सतह पर मिस्री तजवीज़ मंजूर हो गई थी, ताहम नेतन्याहू ने शाबाक के सरबराह रोनेन बार को कहा कि वो तजवीज़ में तरमीम के लिए मिस्र जाएंगे। दूसरी जानिब फ़लस्तीनी तंजीम हमास ने गज़ा में जंगबंदी के लिए मिस्री तजवीज़ का खैर मक़दम किया है। हमास का कहना है कि उस तजवीज़ को वो कबूल करने के लिए तैयार हैं अगर ये उस समझौते का हिस्सा हो जो अमरीकी सदर जो बाइडन ने जुलाई में पेश किया था। वहीं हमास ने शुमाली गज़ा, नेत्सारिम और फिलाडेल्फिया के इलाक़ों से इसराइली इनखला से कबल फ़ायरबंदी से जो है साफ़ तौर पर इनकार किया है। बता दें कि इसराइल के मोसाद के सरबराह इतवार को कतर के वज़ीर-ए-आज़म और CIA के सरबराह से बातचीत के लिए दोहा में हैं। और एक तरफ जंगबंदी मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं तो दूसरी तरफ इसराइली वज़रा इश्तिआल अंगेज़ बयानबाजी जारी रखे हुए हैं। इसराइली वज़ीर ख़ज़ाना बेज़लेल स्मोट्रिच ने मगरबी किनारे में मज़ीद गैर कानूनी यहूदी बस्तियाँ आबाद करने का मुतालबा किया है। उसने फ़लस्तीनियों को जबरन दूसरे अरब ममालिक हिजरत करने पर मजबूर करने का भी मुतालबा किया। वह गज़ा के हज़ारों निहत्ते, मासूम और बेकसूर अफराद को मौत के घाट उतार देने वाले इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को अपने ही घर में यानी कि उन्हीं के शहर में शदीद शर्मिंदगी, मुखालिफत और एहतजाज का सामना करना पड़ रहा है। हमास के हमले में मारे जाने वाले इसराइलियों को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए इतवार को तल अवीव में एक प्रोग्राम में नेतन्याहू पहुँचे थे। वहाँ उनकी शदीद मुखालिफत की गई। משפחות יקרות, זכר קרוביכם इसराइली मुजाहिरीन जो हमास की क़ैद में मौजूद सैकड़ों अफराद को अब तक बाजियाब न करा पाने की वजह से इसराइली फ़ौज और हुकूमत से सख्त नाराज़ हैं। उन्होंने तकरीब में पहुँचकर ज़बरदस्त एहतजाज किया, जैसे नेतन्याहू तकरीर के लिए खड़े हुए और हलाक शुदगान को खिराज अक़ीदत पेश करना उन्होंने शुरू किया। मुजाहिरीन ने जो है नारेबाजी शुरू कर दी और नेतन्याहू से ओहदा छोड़ने का मुतालबा करने लगे।
اس دوران سینکڑوں مظاہرین نے شرم کرو کے نعرے بھی لگائے اور تھوڑی دیر میں جو ہے ان نعروں کی گونج اتنی زیادہ ہو گئی کہ نتن یاہو صرف بے بسی سے ان لوگوں کو دیکھتے رہے اور جب نعروں میں شدت آئی تو پھر انہیں خطاب درمیان میں ہی چھوڑنا پڑ گیا۔ غزہ کی حالت تو آپ سبھی جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اور لبنان میں بھی اسرائیلی جارحیت کا سلسلہ جو ہے وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا۔ شمال غزہ میں اسرائیلی حملوں میں 3 صحافیوں سمیت 53 فلسطینی اور جنوبی لبنان میں اسرائیلی حملوں میں 21 افراد شہید ہوئے ہیں۔ الجزیرہ کے مطابق اتوار کو حمزہ ابو سلیمہ اور سعید رضوان اور حنین بارود کی شہادت کے بعد 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی جارحیت میں لقمہ اجل بننے والے فلسطینی صحافیوں کی تعداد 180 تک جا پہنچی ہے۔ غزہ میں وزارت صحت نے اطلاع دی ہے کہ 23 دنوں سے محصور شمال غزہ کی پٹی میں اسرائیلی فوج کی منظم ریاستی دہشت گردی کے نتیجے میں 1000 شہری شہید ہو چکے ہیں۔ اس دوران کمال عدوان اسپتال سے گرفتار کیے گئے 30 طبی اہلکاروں سمیت سینکڑوں فلسطینیوں کو اغوا کیا گیا ہے، جن کے بارے میں کسی قسم کی کوئی بھی معلومات نہیں ہے۔ ایران پر گزشتہ دنوں اسرائیل نے جو حملہ کیا تھا اس تعلق سے ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی کا بیان سامنے آیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں اس حملے سے متعلق پہلے ہی اشارے مل چکے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران اس سلسلے میں اس کے بعد جو ہے ضروری اقدامات بھی کر چکا تھا اور وہ لگاتار جو ہے فوجی حکام سے رابطے میں تھے اور مختلف فریقین کے ساتھ پیغامات کا تبادلہ بھی کر رہے تھے، لیکن اسرائیل کے حالیہ حملے کا جواب دینے کا حق حاصل ہے، اس طرح کی بات بھی انہوں نے کہی۔ وہیں ایرانی صدر نے بھی بیان دیا کہ وہ جنگ نہیں چاہتے، تاہم اسرائیلی حملوں کا جواب دینے کے لیے وہ تیار ہیں۔ اور بیانات کے برعکس سجیہ نگاروں کے اگر مانیں تو ایران اب جو ہے اس حملے کا جواب دینے کا ارادہ نہیں رکھتا، جو اس کے بیانات سے بھی جو ہے وہ واضح ہو رہا ہے۔ اور مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے پیش نظر سلامتی کونسل کا اجلاس جو ہے وہ آج طلب کیا گیا ہے۔ ایران ہی نے جو ہے مشرق وسطیٰ میں بڑھتی کشیدگی کے پیش نظر یہ اجلاس بلانے کی درخواست کی تھی، جبکہ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس نے خطے میں بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ایک بار پھر جو ہے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ اور دوسری جانب یمن کے حوثیوں کی جانب سے ممکنہ اسرائیلی حملے کے پیش نظر دفاعی مشقیں جو ہے وہ شروع ہو چکی ہیں۔ گروپ کی مسلح افواج نے یمن کے مغربی ساحلوں سے فوجی مشقوں کی تصاویر جو ہے وہ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی یہ مشقیں فلسطینی اور لبنانی عوام کی حمایت میں جاری رہیں گی۔ کرناٹکا پولیس نے تلنگانہ کے ایک تاجر کے قتل کا معمہ حل کر لیا ہے۔ اس کی جلی ہوئی لاش کوڈگو ضلع کے کافی کے باغ سے برآمد ہوئی تھی۔ پولیس نے اس معاملے میں تاجر کی دوسری بیوی اور 2 دیگر لوگوں کو گرفتار کیا ہے۔ تفتیش سے معلوم ہوا کہ خاتون نے 8 کروڑ روپے کی جائیداد ہتھیانے کے لیے اسے قتل کیا تھا۔ پولیس نے بتایا کہ اپنے شوہر کو قتل کرنے کے بعد خاتون 840 کلومیٹر دور کوڈگو میں اس کی لاش کو اس نے جلا دیا تھا۔ اس بھیانک جرم کی تحقیقات جو ہے وہ 8 اکتوبر کو کوڈگو کے کافی کے باغات میں ایک نامعلوم لاش کے برآمدگی کے بعد شروع ہوئی تھی۔ پولیس نے رمیش یعنی کہ جو مقتول ہے اس کی دوسری بیوی نہاریکا کو گرفتار کر لیا ہے۔ اس کے ساتھی ڈاکٹر نکھل، ایک جانور کے ڈاکٹر، اور انکر رانا جو کہ بنگلور کا رہائشی ہے، اسے بھی جو ہے وہ گرفتار کر لیا ہے۔ لکھنؤ میں 15 دنوں کے اندر پولیس حراست میں 2 افراد کی موت پر اکھلیش یادو نے یوگی حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ اکھلیش یادو نے کہا کہ موجودہ حکومت نے اتر پردیش کو جنگل راج میں تبدیل کر دیا ہے۔ پولیس بے گناہوں کو جھوٹے مقدمات میں گرفتار کر کے تشدد کا نشانہ بناتی ہے، وہ انہیں پیٹ پیٹ کر موت کے گھاٹ اتار رہی ہے۔ وہیں کانگریس لیڈر پرینکا گاندھی اور بی ایس پی صدر مایاوتی نے بھی یو پی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پولیس حراست میں ہونے والی اموات کے معاملے میں اتر پردیش پہلے نمبر پر ہے، اسی طرح فرضی انکاؤنٹر میں بھی یو پی ملک میں سر فہرست ہے۔ پرینکا گاندھی نے بھی یو پی حکومت پر تنقید کی۔ انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ بی جے پی نے ریاست میں ایسا جنگل راج قائم کیا ہے جہاں پولیس ظلم و سفاکی کی علامت بن چکی ہے۔ حضرت کہ لکھنؤ کے ایک پولیس اسٹیشن میں حراستی موت کے واقعے کی ایک CCTV فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ اس میں موہت لاک اپ میں پڑا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کے اہل خانہ نے الزام لگایا ہے کہ پولیس نے موہت کو حراست میں اتنا مارا کہ وہ مر گیا۔ ذرائع کے مطابق موہت پانڈے کو بچوں کے جھگڑے کے بعد پولیس نے حراست میں لیا تھا اور دوسرے ہی دن اس کی موت واقع ہو گئی تھی۔ راجستھان میں حکومت نے گائے کو لے کر بڑا فیصلہ کیا ہے۔ اب راجستھان میں گائے کے لیے استعمال ہونے والے آوارہ جیسے الفاظ پر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ راجستھان میں آوارہ جیسے الفاظ کے بجائے کسی بھی گائے کے لیے اب بے سہارا جیسے الفاظ کا استعمال کیا جائے گا۔ واضح کہ مہاراشٹر کی شندے حکومت کی جانب سے گزشتہ دنوں ریاست میں گائے کو ریاستی ماں کا درجہ دیا گیا تھا، اور اب راجستھان کی BJP حکومت نے گائے کے لیے لفظ آوارہ کے استعمال پر پابندی
लगा दी है। महाराष्ट्र असम्बली इंतखाबात के लिए NCP-SP ने उम्मीदवारों की तीसरी फहरिस्त जारी कर दी है। तीसरी फहरिस्त में जिन अहम उम्मीदवारों को टिकट दिया गया है उनमें से बॉलीवुड अदाकारा स्वरा भास्कर के शौहर फहद अहमद हैं, जिनको पार्टी ने अनुशक्ति नगर से मैदान में उतारा है। दरअसल फहद पहले समाजवादी पार्टी में थे, अब उन्होंने NCP शरद पवार का दामन जो है वो थाम लिया है। स्वरा भास्कर आपको बता दें कि अदाकारा के साथ साथ समाजी कारकुन भी हैं और मोदी हुकूमत की गलत पॉलिसियों के खिलाफ वो खुलकर बोलती भी रहती हैं। भारतीय किसान यूनियन के कौमी तर्जुमान राकेश टिकैत ने यूपी हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने 1 साल तक किसानों को मुफ्त में बिजली देने का वादा किया था, लेकिन अफसरान ने किसानों के खेतों में मीटर लगाना शुरू कर दिया है। उन्होंने सवाल किया कि अगर मीटर लग जाएंगे तो मुफ्त बिजली कैसे मिलेगी। राकेश टिकैत ने इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि हुकूमत चाहती है कि लोग बंधुआ मजदूर बनकर रहें। ये एक बड़ी साजिश रची जा रही है। ये हुकूमत मुल्क को मजदूरों का मुल्क बनाना चाहती है, क्योंकि सनातों में मजदूरों की बहुत कमी है, जिसे पूरा करना उसकी मजबूरी है। तो नाज़रीन, खबरें मज़ीद खबरों के लिए हमारी वेबसाइट www.fikrokhabar.com पर रुख कर सकते हैं। वीडियोज़ के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन, इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।